बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल और मैं हूं जवाद कमाल। प्रोग्राम में बात वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की गुज़िश्ता दिनों की गई अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से वर्चुअल ख़िताब की करेंगे, जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान ने कश्मीर का मुक़दमा क्या दुरुस्त अंदाज में लड़ा, इस पर प्रोग्राम में बात होगी। इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान कितना कामयाब रहे और जो इस वक्त ख़ित्ते की सूरत हाल है इसके मसाइल को उजागर करने में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने उस तकरीर में कितना ज़ोर दिया। इसके अलावा प्रोग्राम में ये भी बात होगी, जब वज़ीर आज़म इमरान खान ने तकरीर की उसके बाद पाकिस्तान में एक बड़ी सियासी जमात की जानिब से तकरीर पर तनकीद की गई और मुख्तलिफ़ हलकों की जानिब से भी तनकीद सामने आई। क्या इंटरनेशनल लेवल पर जब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा होता है तो उन मामलात में तनकीद करना दुरुस्त है? नेशनल इंटरेस्ट या कौमी मफादात के जो मामलात हैं ये किसी भी सियासी जमात या शख्सियत की ज़ातियात से बरतर होते हैं? इस पर प्रोग्राम में बात होगी, लेकिन पहले हम प्रोग्राम में बात करेंगे। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने कराची में सर्कुलर रेलवे का इफ्तिताह किया, उस वहाँ पर भी वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक तकरीर की, लेकिन आज जो उन्होंने तकरीर की वो काफ़ी बदले बदले इमरान खान नज़र आए। ऐसा लग रहा था कि प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन में आने वाले दिनों में शायद कुर्बतें बढ़ेंगी, क्योंकि आज कोई एनआरओ का जिक्र नहीं किया गया। क्या हुकूमत ये समझ गई है तनकीद बराए तनकीद नहीं, सिर्फ अब काम करना पड़ेगा, काम करके दिखाना पड़ेगा? अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाऊंगा। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है सीनियर तजियाकार कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब ने, और सीनियर तजियाकार खादिम अली मांडला साहब इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन किया है सीनियर एनालिस्ट कमर चीमा साहब ने। कमर चीमा साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। चीमा साहब, आपसे ही आगाज़ करना चाहूँगा। पहले ये बताइएगा, जो आज प्राइम मिनिस्टर साहब का बदला रवैया नज़र आया, उसकी वजह ये बढ़ती हुई महंगाई का प्रेशर है, अवामी रद्द-ए-अमल है, या फिर हुकूमत समझ गई है कि अब तनकीद बराए तनकीद से काम चलने नहीं वाला? जी, बहुत शुक्रिया जवाद साहब। देखिए, पहली बात तो ये है कि इमरान खान को ये जो आपने कहा कि तनकीद बराए तनकीद जो है, वो समझते हैं कि अगर हम ऑपोजिशन की तरह ही काम करेंगे, जिस तरह कि हमने माजी में ज़्यादा ऑपोजिशन काटी, तो वो जो चीज़ थी वो इतनी डिलीवर नहीं कर पाई, क्योंकि लोग अब समझते हैं कि हमें कुछ करके दिखाएं, और क्योंकि 2 साल रह गए हैं तो 2 सालों में वो कुछ डिलीवर चाहते हैं कि इमरान खान साहब डिलीवर करके दें, पहली बात। तो और दूसरा ये है कि ये भी तो हमें पता है कि इस वक्त जितना माहौल ख़राब है सियासी तौर पे, जितनी कशीदगियां हैं सियासी जमातों के दरमियान, वो भी एक प्रॉब्लम है। और अबव ऑल जो इलेक्शन कमीशन के साथ हुकूमत का और जो एक कशीदगी बढ़ी, उसको भी लोगों ने बहुत सीरियसली लिया, और मीडिया ने कहा कि इमरान खान साहब माजी में पार्लियामेंट में नहीं जाया करते थे, पार्लियामेंट इनएफिशिएंट हो गई, बड़ी मुश्किल से सदर पाकिस्तान ने वहां पे खिताब किया अपना जॉइंट वो जो सेशन को करना था। फिर अभी इलेक्शन कमीशन पे एक जो माहौल बन रहा है, तो बहुत सारे हलकों का ये समझना है कि शायद इमरान खान साहब जितना कशीदा माहौल पैदा करेंगे, शायद ये पीटीआई के लिए उतना अच्छा है, और वो अपनी आइडेंटिटी एंड अपने आप को एक अलहदा सोच के साथ रखना चाहते हैं कि मैं किसी के साथ कोऑपरेट नहीं करता, मैं किसी के साथ इंगेज नहीं होता, मैं किसी सियासी इंगेजमेंट का हिस्सा नहीं हूँ। तो ये जो इमरान खान का जो पर्सपेक्टिव था, ये कोई इतना लंबा चौड़ा लोगों ने खरीदा नहीं है, क्योंकि देखें जो ले मैन है, जो मेजॉरिटी सेक्शन ऑफ द सोसाइटी है, उसका ये मसला नहीं है कि आपने इमरान पीपल्स पार्टी और नून लीग से क्या लिया और क्या दिया। उनका मसला था महंगाई, उनका मसला था गुड गवर्नेंस, और उनका मसला था कि क्या इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग हुई कि नहीं हुई। तो पता चल रहा है कि सीपैक भी बड़ा स्लो है। पता चल रहा है कि इस वक्त इमरान खान साहब के जो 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 लोग हैं जो इलेक्शन जीते हुए हैं, उनके हलकों में काम भी नहीं हो रहे और महंगाई भी बढ़ रही है। तो इमरान खान साहब के लिए चैलेंजेस तो बहुत ज्यादा आइंदा आने वाले दिनों में। तो मुझे ऐसे लग रहा है कि वो अपना रवैया और बदलेंगे, लेकिन इनसे कोई वईद भी नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ इंतजार करते हैं कि जैसे हालात ठीक हो तो ये अपना रवैया उसी तरह तेज कर लेते हैं। और क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का मसला है, ये भी एक कंसेंसस पैदा करना है, तो जब तक शायद उसके लिए भी वो कंसेंसस पैदा करना चाहते हैं, क्योंकि बगैर कंसेंसस पैदा किए अगर ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का सहारा लेंगे, उसको लेके आएंगे, तो वो भी पता चलेगा कि शायद ये एक गलत तरीका है पाकिस्तान जैसे मुल्क में, जहाँ पे हमेशा ये कहा गया है कि इलेक्शन चोरी हुआ है, और सारी जीते हुए भी यही कहते हैं इलेक्शन चोरी हुआ है, और हारे हुए भी कहते हैं। तो इमरान खान साहब को रवैया बदलना भी पड़ेगा, और प्रेशर भी मौजूद है, इंटरनल एक्सटर्नल पब्लिक प्रेशर और एक्सटर्नल फॉरेन पॉलिसी चैलेंजेस भी हैं। तो इसलिए मुझे ऐसे लग रहा है कि इमरान खान थोड़ा सा अपने आप को चेंज किया है,
विच इज समथिंग गुड, और पर्टिकुलरली गवर्नमेंट को तो हमेशा Right. अकोमोडेटिव होना चाहिए बिल्कुल और ठीक। बाकी पॉलिटिकल ग्रुप्स को एंगेज करना चाहिए। ठीक। जी असद महमूद साहब, आप भी ये समझते हैं कि महंगाई का प्रेशर है या ईवीएम के मामले पर अपने मुतालबात मनवाने हैं, या फिर वाकई हुकूमत समझ गई है कि अब सिर्फ तनकीद से काम नहीं चलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवाद, थैंक यू वेरी मच। बल्कि इस वक्त जो सिचुएशन आप देख रहे हो और जिसका आपने तस्करा भी किया, इमरान खान साहब की जो लैंग्वेज, स्पेशली आज कराची के अंदर जब उन्होंने कराची सर्कुलर रेलवे का एक लिहाज से उन्होंने संग बुनियाद रखने का एक सिलसिला था, मैं सिर्फ इतना आपसे कहूँगा कि इसमें कोई शक नहीं है कि पिछले 3 सालों के अंदर पीटीआई को जिस तरीके से काम करना चाहिए था, जिस तरीके से उनको डिलीवर करना चाहिए था और एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर के अंदर चलना चाहिए था और फिर एक बहुत ही बेहतर और इफ़ेक्टिव टीम को लॉन्च करना चाहिए था, अनफॉर्चुनेटली दे कुड नॉट। बिल्कुल मैं आपसे बताऊं, बल्कि मैं ये कहने को तैयार हूं कि मैं पिछले 3 सालों में सिर्फ मेरा ख्याल है इमरान खान को अकेले ही काम करते हुए देखा है और उनके साथ उनके किसी टीम के मेंबर को मैंने उस तरह इफेक्टिवली लेकिन और वो वो तो बहुत कहते ही हैं एक बेहतरीन डेडिकेटेड टीम तरीके बनाई से है काम मैंने। करते या साथ चलते हुए मैंने नहीं देखा जो उनको साथ देना चाहिए था। अब नो आई वुड से कि अब आगे बात करते हैं महंगाई की। इसमें बिल्कुल कोई शक नहीं जवाब कि बहुत ज़्यादा महंगाई है और वो महंगाई बिल्कुल मैं उसको कहूँगा कि इट इज़ नॉट इन अगेन आई वुड से इन द फील्ड ऑफ सब्जी या फ्रूट की आप बात करते हैं या एक किसान के साथ जुड़े हुए जैसी चीज़ें हैं फ्रेश आइटम्स, उससे हट के यस आटा महंगा है, चीनी महंगी है, दालें महंगी हैं, ऑयल घी की बात करें, पेट्रोल की कीमतें, ये सारी चीज़ें आती हैं। एंड सर्टली जब आपका रुपया फ़र्ज़ करें जब ये हुकूमत आई 123 से 125 रुपये अगेंस्ट $1 था, इट हैज़ नॉट टच 170 ऑलमोस्ट ये चला गया है। एक तो वो आप फील करते हैं कि 30-35% का जो डेप्रिसिएशन है, जो बिल्कुल मैं इसको पहले भी कहता चला है और आज भी मैं कहता हूँ कि पिछली हुकूमतों को इस आर्टिफिशियल तरीके से इस डॉलर को उस लेवल पर रख के कर्जे ले के सारा कुछ करके, और इस हुकूमत के लिए मुश्किल तो एक लिहाज से आई, बट इन स्पाइट ऑफ दैट आई वुड से कि अगर आज ये गवर्नमेंट क्लेम करती है कि हमारे पास अपने कोई ऑलमोस्ट कोई 26-27 बिलियन के रिजर्व मौजूद हैं और इवन स्टेट बैंक के पास भी कोई 17 बिलियन के रिजर्व मौजूद हैं, दिस इज़ गुड इनफ मनी, और उससे हट के भी मुआशी तौर पे यस ये क्लेम भी करते हैं जी कि आपको ये बेहतर आप सूरत हाल होती हुई नज़र आएगी। तो मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पे अब नो रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट इज़ कि जी आम आदमी जो इन सारी चीज़ों का मैंने तज़करा किया, जो बेतहाशा महंगाई है, उसके ऊपर इमरान खान को फोकस करने की ज़रूरत है। बिल्कुल, और शायद यही प्रेशर है। डेफिनेटली मे बी 300 से 400 अरब रुपए जो है वो उनको मख्तस करने पड़ेंगे इस सब्सिडी देने के बिल्कुल लिए। ठीक है। वाई इट इज सो बिकॉज बिल्कुल मांडला साहब, आप भी ये मुत्तफिक आवाम हैं को कि सब्सिडी सब्सिडी देनी पड़ेगी, और जो बदला रवैया वजीर आजम इमरान खान का आज लगा, उसके पीछे ये ईवीएम के मामलात हैं या फिर प्राइम मिनिस्टर साहब समझ गए हैं कि सिर्फ तनकीद और अपोजिशन के खिलाफ बयानात देने से काम नहीं चलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जवाद भाई। देखिए बात यह है कि जहां तक आप बात करते हैं ना कि आज प्राइम मिनिस्टर का बदला रवैया, तो प्राइम मिनिस्टर को 3 साल में ये एहसास हो गया कि इस निज़ाम में अगर मुझे रहना है, इसमें गवर्न करना है, तो मुझे तमाम उन लोगों के साथ बैठना है जिनको जेलों में होना चाहिए था, लेकिन हमारे निज़ाम ने हिम्मत नहीं की, उनमें सकत नहीं है, दारे जो है वो फलूज हैं। तो ये सब लोग वहाँ हैं जिनके साथ आपको बैठ के प्यार मोहब्बत से बात करनी है। तो बाकी वो बदले जो है ना वो इसलिए नहीं है कि कहीं कोई ईवीएम मशीन है या कोई और मसाइल हैं, वो अवाम पाकिस्तान के लिए बदले हैं। आपको याद होगा कि मलेशिया में एक दावतनामा आया था और सऊदीया ने मना किया, उन्होंने बोला कि प्राइम मिनिस्टर आप वहाँ नहीं जाएंगे। तो वहाँ इसलिए नहीं गए थे कि वहाँ से थ्रेट था सऊदी अरेबिया था कि आपके बंदे जो है अब निकाल देंगे। तो अवाम पाकिस्तान की जहाँ भी इशू आते हैं तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को कॉम्प्रोमाइज़ होना पड़ता है, होना भी चाहिए, क्योंकि अगर इसी ज़िद और हना के बीच में कराची की आवाम ने कौन सा इतना बड़ा गुनाह किया है कि उनको जो है वो सरकार रेलवे ना मिले, उनको सहूलियात ना मिले, उनको पानी ना मिले, उनको मेगा प्रोजेक्ट ना मिले। तो मेरा ख्याल है कि ये तमाम चीज़ें डिमांड करती हैं कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो वहाँ
عوام کے لیے بالکل آپ کا پوائنٹ ہے، عوام کے لیے، عوامی نظام نے پریشر ان کے کو لیے سزائیں دینی نہیں ہے، جب نہیں دینی تو آپ کو انہی کے ساتھ بیٹھنا ہے، آپ نے ان کے ساتھ بیٹھ کے ہی کام کرنا ہے۔ بالکل وہ مانڈا 3 صاحب آپ کا سال پوائنٹ ہے، گزر مجھے گئے بریک پر جانا ہے، عمران بریک خان کے اور بعد عوام ہم پاکستان وزیر اعظم عمران خان کی اقوام متحدہ میں کی گئی جو ورچوئل تقریر تھی اس پر بات کریں گے، کیا اس میں تمام پہلوؤں کو اجاگر کیا گیا؟ ایک بریک کے بعد اس پر بات ہوگی۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم عمران خان نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب میں مختلف معاملات پر زور دیا، کشمیر کے معاملات پر، بھارت نے جو وہاں پر کشمیر میں ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے اس کو اجاگر کیا، ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے بات کی، اسلاموفوبیا کا مقدمہ خوب لڑا، افغانستان کے معاملات کا بھی ذکر کیا۔ وزیر اعظم کی تقریر پر کچھ تنقید بھی ہوئی ہے، اس پر آگے چل کر بات کروں گا۔ پہلے ذرا مانڈا صاحب آپ بات کر رہے تھے، آپ کمپلیٹ کر لیجئے، اور دوسرا یہ کہ آپ ہی پہلے روشنی ڈال دیجئے، کیا تمام پہلوؤں کو اجاگر کیا وزیر اعظم نے تقریر میں؟ دیکھیں جواد بھائی، جہاں پہلی بات ہم شروع تھی وہ ابھی رک گئی تھی جی کہ ہمارے پرائم منسٹر کہ یہ بات کرنے کو ان کا نرم رویہ، بدلہ بدلہ رویہ، اس کی ایک جو وجہ خاص ہے نا وہ یہ ہے کہ خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال یہ پوری دنیا کو سمجھ آنی چاہیے، تمام پارٹیوں کو سمجھ آنی چاہیے کہ آج پاکستان کے خلاف جو ایک بین الاقوامی جو پروپوگنڈا شروع ہے، ہم نے بہت سے جو ہے نا وہ محاذ کے اوپر جو ہے نا اس کا سامنا ہے، جس وجہ سے میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر نے یہ سمجھا، جیسے آج پیپل پارٹی والے جو ہے نا وہ بڑے اس کو شمیانے بجا رہے ہیں کہ آج پرائم منسٹر نے ہم سے گزارش کی ہے۔ بھائی اس نے آپ کو گزارش نہیں کی، عوام پاکستان کے لیے اور ملک پاکستان کی جو صورتحال ہے وہ جو ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ یکجہتی سے، اتفاق سے، محبت سے، کیونکہ چیلنجز بڑے ہیں، جب چیلنجز بڑے ہوتے ہیں تو بڑے لیڈر پھر بڑے فیصلے کرتے ہیں، پھر فراق دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں، اور وہ کر کے دکھایا۔ تو جہاں تک پرائم منسٹر آف پاکستان کی آپ سپیچ کی بات کر رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر نے کوئی ایسا ایشو نہیں چھوڑا جس کو ڈسکس نہیں کیا۔ انہوں نے کرونا سے شروع کیا، موسمیاتی تبدیلی کو جو ہے نا وہ سامنے رکھا ہے، پھر انہوں نے دنیا کی جو معیشت ہے، کوئی یہ کون ایسا لیڈر، کسی ایک لیڈر نے یہ ایسی معیشت کے متعلق بات وہی لیڈر کر سکتا ہے، اسی ملک کا جو رہنما کر سکتا ہے جو کرپٹ نہ ہو، جس کے اثاثے بات پوری دنیا میں نہ پڑے ہوں، کیونکہ اگر وہ بات کرتا، اس کی اثاثے باہر ہوتے تو وہاں کھڑے ہو کر یہ جو بیان جو خطاب کر رہے تھے تو دنیا اس کے اوپر نکتہ چینی کرتی۔ بھئی آپ کس طرح بات کر سکتے ہیں؟ آپ کے تو پاناما لیگ میں ہیں، آپ کے فلانی لیگ میں ہیں، آپ کے فلان ملک میں سرے محل ہے، تو یہ ایک بہت بڑی نشانی ہے کہ وہ ہانسٹ ہے، ایماندار ہے، اور اس نے پوری دنیا کو یہ باور کرایا ہے کہ غریب ملکوں سے لوٹے ہوئے سرمایے 7,000 ارب سالانہ غریب ممالک کی دولت جو ہے وہ لوٹی ہوتی ہے، ان امیر ممالک کے پاس جا کے جمع ہو جاتی ہے، جہاں سے آنا مشکل ہے، اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ نقصان غربت بڑھتی ہے، خلا بڑھ جاتا ہے۔ جہاں تک باور کرایا دنیا کو کہ آپ کب تک ان کی جو ہے وہ پروٹیکشن کرتے رہیں گے، آپ کو بہت بڑی بڑی دیواریں بنانی پڑیں گی ان کا تحفظ کرنے کے لیے، اور وہ غریب عوام پھر کہاں جائے گی؟ وہ لانچوں کے ذریعے چوری راستے انہی امیر ممالکوں میں جائے گی جہاں وہ پابندیاں لگائیں گے۔ آپ بھی متفق ہیں مانڈلا صاحب کے پوائنٹ سے؟ مدلل اور بہترین جامع تقریر تھی؟ نہیں دیکھیے، میں 2-3 چیزیں اس پہ کہوں گا۔ جہاں تک تو تقریر کا تعلق ہے، اور اگر ان کو کمپیئر کرتے ہیں سرٹی جو پہلے کے رولرز تھے پاکستان کے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان سب سے بہت بہتر، انہوں نے نہ صرف یہ کہ پاکستان کا اپنا جو نقطہ نگاہ تھا اس کو ایک لحاظ سے اجاگر کیا، چاہے آپ انڈیا کی بات کرتے ہیں، کشمیر کی بات کرتے ہیں، کرونا کی آپ لے لیں، افغانستان کی بات کر لیں، منی لانڈرنگ کی بات کر لیں، امیر غریب جو ممالک ہیں ان کے درمیان ڈفرنس کیا بات کرتے ہیں۔ اس سے ہٹ کے بھی میں سمجھتا ہوں کہ اوکے کلائمیٹ چینج جو بڑا سیریسلی افیکٹ کر رہا ہے پوری دنیا کو وہ ہے، اس سے زیادہ جو تفصیل سے بیان کیا وہ 2 چیزیں تھیں، افغانستان، پاکستان کا بیچ میں آنا، جب رشیا جب تھا امریکہ نے کس طریقے سے چھوڑا، امریکہ نے کس طریقے سے افغان طالبان کو استعمال کیا، ڈونلڈ ریگن کا انہوں نے بالکل ٹھیک تذکرہ کیا تھا، ڈونلڈ ریگن آلموسٹ 4 دفعہ ملے ان افغان لوگوں کے ساتھ، افغان طالبان کے ساتھ، اینڈ یس ہی اوپنلی یوز ٹو سے
کہ جی ہاں جو امریکہ کے وہ جو فاؤنڈرز تھے، یس میں آپ کو ان میں شمار کرتا ہوں اور اس میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے، جب کبھی برا وقت آتا ہے یہ تو جلدی کہا جاتا ہے نا کہ امریکنز جو ہیں وہ بھی دوسرے لوگوں کی طرح گدھے کو باپ بنا لیتے ہیں. دیٹ ایگزیکٹلی واٹ ہیپن ان کیس آف ریگن. اور آپ امیجن کریں کہ پاکستان کے اندر یہاں پر سوڈو انٹلیکچوئل بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے وہ جو بہتر نکات کی تقریر کے اس کو چھوڑ کے انہوں نے اس نیگیٹیوٹی کو پکڑا جو کہ وہ بھی غلط تھا. سو ایک تو یہ میں آپ سے کہوں گا. دوسری چیز میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ یونائٹڈ نیشن کے فورم کے اوپر کھڑے ہو کے جس طریقے سے آپ نے امریکہ کے کردار کو ایک لحاظ سے سامنے لے کر آئے، امریکہ نے کس طرح کا رول پلے کیا افغانستان کے اندر افغان طالبان کے ساتھ، کہ کل جو دوست تھے یا ان کے آپ کہہ سکتے ہیں جی کہ ان کے مربی تھے، ان کو کس طریقے سے انمیٹی کے اندر لے کر چلے گیا، امریکہ اس کو بتایا امریکہ کے کردار کو ٹورڈز پاکستان. اور لیکن ایک چیز میں سمجھتا ہوں کہ وچ ہیز بین جو اگر ہوتی تو زیادہ بہتر تھا، اینڈ دیٹ واز کہ انڈیا کو بڑا بہتر کور کیا، آر ایس ایس کو، شیو سینا کو، مودی کو، ہندوتوا کو، آر ایس ایس کو بہت بہتر طریقے سے کور کیا. لیکن اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا 80,000 جانیں ضائع ہوئیں، ہم یہ کہتے ہیں $150 بلین کا پاکستان کا نقصان ہوا ہے، who was behind all this? It was basically India. اور کس طرح انڈیا نے استعمال کیا افغانستان کی سرزمین کو، اس کو بڑا بہتر طریقے سے ہائی لائٹ کیا جانا چاہیے تھا کہ پاکستان کے اندر جس طرح سے خون کی ہولی انڈیا نے کھیلی پچھلے 20 سالوں کے اندر، کہ جب ہم وار آن ٹیرر کے اندر موجود تھے، پوری دنیا کے ساتھ تھے، انڈیا واز دی ون کہ اس نے ٹیررزم کو پاکستان کے اوپر مسلط کیا تھا. پاکستان کے اندر جو ٹیررسٹ گروپ تھے ان کو سپورٹ کرا تھا، ان کو فنڈنگ کرا تھا، ان کو آرمز دے رہا تھا اور ان کے منصوبے بنا کے پاکستان کے اوپر حملہ آور تھا. بیکاز دیٹ واز دی رائٹ فورم کہ جہاں پہ پوری شدت کے ساتھ وہ مودی کا جو گندا چہرہ ہے، وہ بلیک فیس ہے، اس کو سامنے لے کر آنا چاہیے تھا. انفارچونیٹلی اس کو اس طریقے سے پرائم منسٹر عمران خان نے کیا، وہ کشمیر نہیں، وہ کشمیر کے کانٹیکس میں تو کیا، بٹ واٹ انڈیا ہیز بین ڈوئنگ اگینسٹ پاکستان، اور جس طرح ہم بلیڈ ہوئے پچھلے 20 سالوں کے اندر، وہ نہیں کیا گیا اور وہ کرنا چاہیے تھا. اور یس اس کے ساتھ یہ بنتا تھا کہ اگر 20 سالوں کے اندر ہمارے 80,000 لوگوں کی جانیں گئی ہیں، شہید ہوئے ہیں، اس کے اندر میکسیمم ہاتھ انڈیا کا ہے، تو ہمارا بھی رائٹ یہ بنتا تھا کہ ہم بھی انڈیا کے اوپر اسی طریقے سے مسلط ہوتے، حملے کرتے، بٹ وی ڈڈ ناٹ ڈو اٹ. دیٹ واز دی آسپیکٹ وچ واز مسنگ ان دیٹ اسپیچ. ٹھیک. چیمہ صاحب، میں یہ جو کچھ نیگیٹو پہلو ہے جن پر تنقید پاکستان میں ہو رہی ہے، اس پر بھی اسد محمود صاحب آپ سے بات کروں گا. پہلے چیمہ صاحب آپ بتائے گا، جامع مدلل تقریر تھی، تمام تر پہلوؤں پر کھل کر بات کی پرائم منسٹر صاحب نے. دیکھیں، ایک تو جو بھی وزیر اعظم نے باتیں کی، مجھے لگتا ہے کہ یہ جو خاص کر کے انوائرمنٹ کی بات عمران خان کرتے ہیں، یہ پاکستان کی طرف سے ایک نیا ایڈیشن ہے، اور جبکہ دنیا میں اس طرح کی بات چل بھی رہی ہے، انوائرمنٹ پہ بڑا فوکس ہو رہا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے ایک نئی بحث شروع کر دی ہے، جو کہ اسلاموفوبیا کی بحث ہے. اب ہمیں پتہ ہے کہ مغربی ممالک میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے اور کیا معاملات ہیں، اور جو وہ بحث عمران خان نے شروع کی ہے، مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ اس کا جو ہے وہ پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. مثال کے طور پہ تھوڑے دن پہلے عمران خان صاحب نے بلوچستان میں یہ کہا کہ جو مسلم ممالک کے لوگ ہیں وہ پاکستان آ کے ٹورسٹ اسپاٹس پہ آئیں، کیونکہ مغرب میں وہ نہ جائیں، وہاں پہ اسلاموفوبیا ہے. مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ جس طرح، اور ان کو پاکستان میں اسلاموفوبیا جیسی چیزیں نہیں دیکھنی پڑیں گی. اور عمران خان صاحب کو یہ بھی پتا ہے کہ پاکستان میں ٹورزم تو چلو ہے، لیکن انفراسٹرکچر نہیں ہے، اور پھر وہ دنیا کس طرح کیوں نہیں آتی وہ ایک اور بحث ہے. لیکن میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جب کہ ہمیں ہماری اکانومی کو انٹیگریشن کی ضرورت ہے، یورپین یونین جی ایس پی پلس اسٹیٹس آپ سے وڈرا کرنے کی بات کر رہی ہے، ہم نے 15-18 سال یورپ اور امریکہ کے ساتھ مل کے دہشت گردی کی جنگ لڑی ہے افغانستان میں، اور سارا کچھ ہمارا اتنا اچھا کولیبوریشن تھا. اب یہ جو تاثر جا رہا ہے کہ پاکستان ایک دفعہ پھر مغربی ممالک کے ساتھ ایک مشکل میں آ گیا، جس میں آپ نے دیکھا کہ یہ جو نیوزی لینڈ کی ٹیم کا چلے جانا، انگلینڈ کی ٹیم کا نہ آنا، یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو پنشمنٹ دی جا رہی ہے طریقے سے. مجھے یہ بتائیں کہ پوری دنیا انٹیگریشن کی بات کرتی ہے، ہمارے وزیر اعظم تقریر کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور پھر بات ہوتی ہے جی کہ آئندہ کیا کرنا ہے. بڑی دبنگ تقریر ہو گئی، انڈیا کو یہ کہہ دیا، انڈیا کو وہ کہہ دیا، کشمیر پہ یہ. اب تو تقریر پر کچھ باتیں ہوئی ہیں نا. چیمہ صاحب میں بریک پر جاؤں گا، بریک کے بعد اس پر بات کریں گے کچھ. جی اسد محمود صاحب مختصر پلیز، میں بریک پر جانا ہے.
नहीं, यहाँ पर मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि इट इज़ नॉट कि हम ब्लेटेंटली इस तरीके से इमरान खान को क्रिटिसाइज़ करें इस्लामोफोबिया के ऊपर। ये तो पूरी दुनिया के अंदर फैला हुआ है। आप वेस्टर्न लीडर्स की आप बातचीत देखें, उनके बयानात को, उनके स्टेटमेंट्स को देखें, और फिर उनका रवैया जो मुसलमानों के साथ है वो देखें। और व्हाट एक्चुअली इमरान खान हैज सेड, उन्होंने कहा जी कि इस फोरम के अंदर मैं ये अपील करता हूँ कि इसके ऊपर आप ओपन डिस्कशन के अंदर जाएं। वो उन्होंने किसी तरीके से वेस्टर्न वर्ल्ड को चैलेंज नहीं किया। ठीक है, बिल्कुल। हाँ, अलबत्ता जो चीमा साहब की ये बात है, जी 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 ठीक है, आपका पॉइंट है। ब्रेक पर चीमा साहब से भी इसका आंसर लेंगे, अपने दीगर मेहमानों से भी इस पर बात करेंगे कि तकरीर पर तनकीद की बात हो रही है। जब वज़ीर आज़म इमरान खान आलमी सतह पर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं तो क्या उस पर तनकीद की गुंजाइश बनती है? जो कौमी मामलात हैं उन पर आपकी ज़ातियात किस हद तक हावी होंगी? एक ब्रेक के बाद पर बात होगी। वेलकम बैक। असद महमूद साहब, जो पाकिस्तान में कुछ तबके की जानिब से प्राइम मिनिस्टर साहब की तकरीर पर रद्दअमल सामने आया, तनकीद की गई, एक बड़ी सियासी जमात की जानिब से भी तनकीद सामने आई, ये आप नहीं समझते कौमी मफादात के मामलात में ज़ातियात को अहमियत नहीं देनी चाहिए? कौन सी बड़ी पार्टी और कौन से ज़ाती मफादात की आप बात करते हैं? इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। सबसे पहले फौरी तौर पर मरियम नवाज साहिबा का रद्दअमल आ गया था, जो सबने देखा, उन्होंने फौरी तौर पर ट्वीट कर अब दिया। आपने नाम भी ले लिया है। जो कुछ इस पार्टी में जो कुछ हो रहा है, जिस तरह के लोग इस पार्टी के अंदर मौजूद हैं, जिस तरह की आप इस पार्टी के अंदर तंजीम साजी होते हुए देखते हैं, जिस तरह के इनके बयानात देखते हैं, डाइवर्सिफाइड किस्म की इनकी स्टेटमेंट्स आती हैं, अब दे आर नॉन सीरियस पीपल। और मेरा ख्याल है आने वाले वक्तों के अंदर तो शायद इनका और बुरा हाल होने वाला है। आई वुड सिंपली से आई विश के पाकिस्तान के अंदर, या जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं स्पेशली, उनके अंदर पीडीएम का मैं खुसूसी तस्करा करना चाहूँगा। आई विश के इनके अंदर वो पाकिस्तानियत किसी तरीके से हम ढूंढ सकते, उनके बयानात के अंदर किसी तरीके से आई विश के हमें नज़र आती है, हम ढूंढ सकते। इट इज़ नॉट देयर। आप ये देखिए, इतनी सारी जितनी चीज़ें हुई हैं, अब आपने मरियम सफदर का तस्करा किया है। Has she ever spoken against Modi? Has she ever given a statement against India? अब अगर हुई तो काइंडली मुझे ढूंढ के बता दीजिएगा। नो, दैट इज़ दी वेरी अनफॉर्चुनेट पार्ट। और दूसरी बात ये आती है, आपके इंटरनली बहुत सारे इख्तलाफात हो सकते हैं, आप फील कर सकते हैं, आपका ओके पॉलिटिकल डिफरेंसेस भी मौजूद हैं, सारा कुछ है, लेकिन इसके बावजूद जब मुल्क की बात आती है, मुल्क के लोगों की बात आती है, और एक मुतफ़िक़ा बयानिया जब एक लिहाज से किसी मुल्क का होता है, उसके ऊपर पूरे मुल्क को आप एक देखते हैं। बट उससे दूर क्यों जाते हैं आप? क्या आपने पीपल्स पार्टी को, मैं उनका भी नाम लूँगा, और साथ ही फिर नून लीग की बात करें, आपने इन पार्टीज़ को कभी बहुत मुदल्लल और बेहतर तरीके से कश्मीरियों के साथ खड़े होते कभी इनको देखा है आपने? इतना जो कुछ पिछले 2 सालों के अंदर हुआ है, आपको फील हुआ कि ये अपनी हुकूमत के साथ खड़े हुए हैं? हुकूमत क्या है, हम पाकिस्तानियों की है ना। एक यक जुबान हो के ये कश्मीरियों के साथ खड़े हुए, बिल्कुल कभी इस तरह का कोई उन्होंने इस तरह का आप उससे तासुर देने की कोशिश नहीं की है। एंड दैट इज़ द अनफॉर्चुनेट पार्ट। फिर इसके बाद जिस तरह मैं समझता हूँ कि इंडिया ने पाकिस्तान के अंदर जो एट्रॉसिटी, पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ की हैं, जो टेररिस्ट ग्रुप्स को जिस तरीके से सारा कुछ सामने लेकर आया, पाकिस्तान ने डोजियर तैयार करके सारा कुछ दिया जी। तो क्या आपकी पॉलिटिकल पार्टीज़ का कोई नैरेटिव ऐसा सामने आया कि उन्होंने इंडिया को या मोदी को आप ये कहें कि नहीं बड़े बुरे तरीके से जो है वो पूरी दुनिया के सामने लेकर आने की कोशिश की हो, या इन पार्टीज़ के पास बेतहाशा पैसा है? साहब के पॉइंट से, और आप समझते हैं जो कौमी मफादात के मामलात हैं इन पर तनकीद नहीं होनी चाहिए? जी, मैं ये समझता हूँ कि ये जो कौमी मफादात के हमारे इश्यूज हैं, इनके ऊपर एक कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिटिकल कंसेंसस होना चाहिए। और बिल्कुल सही कहा कर्नल साहब ने, और मैं समझता हूँ कि एक तो हमारे यहाँ बहस नहीं होती, और या तो जो लीडर्स होते हैं वो जो बात कर दें वो कह देते हैं यही हक है। मुझे ऐसे लगता है बेशक कौमी मफादात के इश्यूज हों, बहस होनी चाहिए, बेशक इन कैमरा सेशन हो। मुझे ये बड़ी तकलीफ है एज ए सिटीजन ऑफ दिस कंट्री कि हमारी पार्लियामेंट का उस तरह नहीं डिस्कशन की जाती। आप सिर्फ यही देख लें कि जो अफगानिस्तान के मामले में क्या जो जॉइंट सेशन हुआ था, जिसको दोबारा मिलना था, क्या वो मिला? वो नहीं मिला। उसकी वजह यह है कि या तो हमारे लोग, हमारे पार्लियामेंटेरियन समझते हैं कि ये हमारा मसला ही नहीं है और ये मसला किसी और का है, ये उसी को हल करने दें,
سو مجھے یہ اوور آل ایک تو شکایت ہے. دوسرا انڈیا کے حوالے سے بھی آبویسلی جو پرائم منسٹر بولے ہیں, ایٹ لیسٹ ہمارے پاس کوئی اس طرح کا پرائم منسٹر تو ہے جو انڈیا کو پراپر ایک گلوبل پلیٹ فارمز کے اوپر ایک شٹ اپ کال دے سکتا ہے کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں. وہ ایک ٹویٹ کرتے ہیں, پوری دنیا اس کو کرتی ہے. پہلے ہمیں یہ چیزیں بھی دیکھنے کو نہیں ملتی تھیں کہ ہمارے وزیر اعظم کے آفس سے اس طرح کی باتیں بھی نہیں ہوتی تھی. گو کہ عمران خان کو بھی انڈیا کے اوپر یو ٹرن لینا پڑا اور وہ نریندر مودی نے یہ ٹف لائن لینے پہ پاکستان کو مجبور کیا. ہم تو بڑے تیار بیٹھے ہوئے تھے بات کرنے کے لیے, لیکن حالات اس طرح کے بننے شروع ہو گئے. لیکن ایٹ لیسٹ کو کریڈیبلٹی جب آپ کی ہوتی ہے تو جب وہ آپ بات کرتے ہیں وہ گلوبلی سنی جاتی ہے. یہ عمران خان کو میں ضرور سمجھتا ہوں, لیکن ہمارے ملک میں قومی مفاد کے ایشوز کے اوپر بحث جواد صاحب نہیں ہوتی. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے اور اس کا ہمیں بہت نقصان ہوتا ہے. بہت نقصان ہوتا ہے. مانڈلا صاحب, آپ بھی اس بات سے متفق ہیں کہ وزیر اعظم عالمی سطح پر بات کرے تو اس پر سیاسی جماعتوں کی جو آپس کی چپقلش ہے, ایک دوسرے پر وار کرتے رہتے ہیں وہ ایک طرف, لیکن یہ جو انٹرنیشنل لیول پر پرائم منسٹر جب ریپرزینٹ کرتا ہے تو اس پر تنقید نہیں ہونی چاہیے؟ دیکھیں جواد صاحب, بڑی کلیئر بات ہے کہ جو تنقید کرتے ہیں لوگ, یہ وہ لوگ ہیں جو بول نہیں سکتے, پرچیاں جیب سے نکال کر پڑھتے تھے. اسی ملک کے پرائم منسٹر جب جاتے ہیں تو امریکہ کے ایئرپورٹ کے اوپر جو ان کی حالت ہوئی وہ بیان کرنے کے قابل نہیں ہے. یہ وہ لوگ باتیں کرتے ہیں, ان کا ملک کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ ان کے اثاثے بار, ان کے امپائر بار, جو بات ہے جو دنیا میں اس نے موقف پیش کیا ہے پاکستان کا اور اسلامک فوبیا کے متعلق میں بڑے کلیئر ہوں کہ دیکھیں اگر اسلامی کنٹریز میں جتنے کو 56-57 ملک ہیں, مجھے یہ بتائیں کوئی تو ایک لیڈر جو بات کرے گا کہ اگر کشمیر میں قتل و غارت ہو رہی ہے, لاکھوں سے اوپر جو ہے نا وہ وہاں چاہتے دے چکے ہیں, کیا کوئی انڈین آ کر وہ بیان کریں گے؟ کیا کوئی اسرائیل سے آپ کو توقع ہے کہ وہ آ کر ان مسلمانوں کی آواز بلند کرے؟ بابری مسجد کو شہید کیا جاتا ہے, کیا اسرائیل آ کے اس کے اوپر کنڈمنیشن دے گا, اس کے اوپر بیان کرے گا؟ جو مسلمانوں کے اوپر انڈیا میں وہ حالات جو ہم تنگ کر رہے ہیں زندگی کے, مجھے بتائیں کہ اس کے اوپر کیا امریکہ آواز بلند کرے گا, برطانیہ کرے گا, فرانس کرے گا کہ جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نموز کے اوپر پوری دنیا میں انہوں نے وہ فلیگ لگا کے ایسی ایسی حرکات کرتے ہیں؟ تو کوئی تو ایک لیڈر ہوگا جو اپنے ایمان کے اوپر, اپنے قرآن کے اوپر, اپنے اللہ کے اوپر, اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سامنے رکھتے ہوئے جو پوری دنیا میں نعرہ تکبیر بلند کرتا ہے. پچھلی تقریر یاد ہے ساری دنیا کو کہ ہمارے پرائم منسٹر نے وہاں کہا کہ میرا بلیو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ کے اوپر ہے. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ ہے خادم علی مانڈلا صاحب, کرنل حسن محمود صاحب اور قمر چیمہ صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام آپ نے دیکھا ناظرین, سیاسی جماعتوں کے ایک دوسرے پر وار سیاست کا حصہ ہے, مگر نیشنل انٹرسٹ کے معاملات پر تنقید درست نہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.